अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे और मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, अनकरीब माह रमज़ान की आमद है। दुनिया भर के मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह माह रमज़ान में रोज़ा रखते हैं। रोज़ा गर्मी में भी आता है, सर्दी में भी आता है। मुसलमानों से मुलाकात करवाएंगे जो मुशक्क़त में, मेहनत में भी रोज़ा रखते हैं। अल्लाह अज़्ज़ल की फरमाबरदारी करके उसे राज़ी करने वाले कामों में मसरूफ़ अमल रहते हैं। नमाज़ें पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं। आमदे रमज़ान है, आमदे रमज़ान है, आमदे रमज़ान है। पहले हम यहाँ से रवाना होंगे आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी के आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना में एक माह का एहतिकाफ होता है और इसमें भी मुसलमान शरीक होकर गर्मी के दिनों में भी अपने रब को राज़ी करने के अमाल में मसरूफ़ अमल रहते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना से हम रवाना होंगे मुख्तलिफ इलाकों के मुसलमानों तक, मेहनत कशों तक, मजदूरों तक, मुशक्कत करने वालों तक, ताकि दिखा सकें कि उनका रमज़ान किस तरह से गुजरता है और वो अल्लाह अज़्ज़ व जल को राज़ी करने में, नमाज़ें पढ़ने में, तिलावत कुरान करने में किस तरह से अपने आप को पेश करते हैं और किस तरह से वो अल्लाह अज़्ज़ व जल की बंदगी बजा लाते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मरहबा सद मरहबा फिर आमदे रमज़ान है, खिल उठे मुरझाए दिल, खिल उठे मुरझाए दिल, ताज़ा हुआ ईमान है। आमदे रमज़ान है, आमदे रमज़ान है। इस वक्त हम खादिम हुसैन गोट में हैं और यहाँ भी कुछ कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है और मेहनत कश हमारे जो मजदूर हैं, काम करने वाले, ये किस तरह से माह रमज़ान गुजारते हैं, इस पर हम इनसे बात करेंगे इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा रमजान आपका गुजरता है यहाँ पे? अल्हम्दुलिल्लाह, रोजे भी हमारे माशाल्लाह कंप्लीट रहते हैं और नमाजें भी माशाल्लाह। गर्मियाँ भी होती हैं, भले सर्दियाँ भी हों, तो अपना जो है रोजा इंशाल्लाह ईमान जो है रोजे भी रखते हैं, रमजान में ये काम भी करते हैं। इनका तो नाम भी जो है मोहम्मद रमजान है। तो मोहम्मद रमजान भाई, आप भी यही मिस्त्री का ही काम करते हैं? शुरू से कर रहे हैं। अल्लाह तौफीक देता है, हिम्मत देता है, हिम्मत होनी चाहिए, बाकी अल्लाह पाक खुद सब्र देता है। गर्मी भी होती है मगर इंसान जो है अपनी कोशिश करे, जद्दोजहद जारी रखे, अपने रोजे नहीं छोड़े। तो हमें भी ईमान होना चाहिए इंशाल्लाह। अल्लाह ताला ईमान देता है रोजे रखते हैं इंशाल्लाह। मुश्किल वाला काम है भाई। जी बिल्कुल, ये मुश्किल वाला काम ऐसे करेंगे। और रमजान में आप कैसे इसको ये बिल्कुल पूरा दिन इसी तरह से करते हैं? बिल्कुल ऐसे करते हैं सर। मुझ जैसे से तो ये ज़ाहिर मुशक्कत वाला काम नहीं हो सकता है, मगर हमारे ये मेहनत कश इस्लामी भाई हैं, ये मेहनत भी करते हैं और ये बता रहे हैं कि पिछले साल भी रमजान के रोजे रखे हैं और अभी फिर चूंकि गर्मियों में ही रमजान आ रहा है तो गर्मियों में भी इंशाल्लाह ये मेहनत भी करेंगे, रोजा भी रखेंगे इंशाल्लाह। जितना भी भाई है, इस्लामी भाई हैं, उनको भी चाहिए, जितना हमारे लेबर मिस्त्री भी हैं और जितने ऑफिस में बैठने वाले भाई भी, हमारे दोस्त जितनी भी हैं, आप रोजा नहीं छोड़े इंशाल्लाह। इसकी क्योंकि जज़ा रोजे की अल्लाह ही देता है, अल्लाह का रोजा है वो इंशाल्लाह जो है वो अपना रोजे का कंप्लीट रखें इंशाल्लाह, ईमान अपना मजबूत रखें, अपनी कमर बांधे इंशाल्लाह रोजा रखना। अल्लाह आपको हिम्मत दे और रोजा रखना भी है इंशाल्लाह। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, मेहनत कश हो, कुछ भी हो, रोजा नहीं रोजा तो इंशाल्लाह नहीं छोड़ेंगे। इसका अजर जो है वो अल्लाह ताला के जिम्मे है। दुनिया में जितना ही अमल दुश्वार होगा वो क़यामत के दिन उतना ही वजनदार होगा। प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो ईमान और सवाब की नियत से दिन में रोजा रखे और रात में कयाम करे तो उसके पिछले गुनाह जो है वो मुआफ कर दिए जाते हैं। तो अल्लाह ताला हम मुसलमानों को ये जज्बा दे और इस नेकी के काम पर अल्लाह ताला हमें इस्तकामत भी अता फरमाए ताकि हमारे माह रमजान जो है वो इबादत में गुजरे। इसको मिलाते भी हैं आप, अच्छा लगाते भी हैं। अल्लाह हिम्मत देता है, इंसान के बस की बात नहीं है। अल्लाह हिम्मत देता है, पता ही नहीं लगता, टाइम गुजर जाता है। प्यारे और मीठे मीठे इस्लामी भाई, देखा आपने ये हमारे मेहनत कश इस्लामी भाई हैं। तो बहुत सारे मुसलमान जो है वो हमारे राहत में होते हैं, उनके लिए भी रोजा रखना आसान होता है, आसान काम होते हैं उनके लिए। तो ये जब मेहनत कश रोजा रख सकते हैं तो हमें भी रोजा रखना चाहिए और रोजा रख कर जो भी दीगर काम है, हमारी मेहनत है, मजदूरी है, उसको पूरा करना चाहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मरहबा सद मरहबा फिर आमदे रमज़ान है, खिल उठे मुरझाए दिल, खिल उठे मुरझाए दिल, ताज़ा हुआ
ہے آمد رمضان ہے آمد رمضان ہے پیارے اور میٹھے میٹھے اسلام بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یہ ہمارے محنت کش کس طرح گرمی میں اور سارا دن محنت مزدوری کرتے ہوئے رمضان گزارتے ہیں، انہوں نے بتایا۔ یہ ہماری یہاں مسجد غوثیہ جو ہے وہ تعمیر ہو رہی ہے، تو یہاں کے محنت کش اسلامی بھائیوں نے، مزدوروں نے، جن کا کام جو ہے وہ اوپر پلستر کرنا ہے، اینٹیں وغیرہ لگانا بھی ہے، اور نیچے سے جو ہے وہ سامان جو ان کا یہ بنتا ہے ریت بجری وغیرہ، یہ اٹھا اٹھا کر بھی اوپر جو ہے وہ دینا ہوتا ہے۔ اس کے باوجود انہوں نے بتایا ہے کہ یہ جو ہے وہ ماہ رمضان کے پچھلے انہوں نے مکمل روزے رکھے ہیں الحمدللہ، اور اس سال بھی انشاءاللہ اللہ عز و جل کی رحمت سے یہ رمضان کے روزے رکھیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ تو آئیے ہم آپ کو دوسری جگہ بھی لے چلتے ہیں، وہاں پر کس طرح سے محنت کش اور مزدور ہمارے اسلامی بھائی جو ہیں وہ ماہ رمضان کے لیے اپنے خیالات اور تاثرات کا اظہار کرتے ہیں انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے، تجھ پہ صدقے جاؤں رمضان تو عظیم الشان ہے، کہ خدا نے تجھ میں ہی نازل کیا قرآن ہے آمد رمضان ہے آمد رمضان ہے آمد رمضان ہے آمد رمضان۔ یہاں بھی اس وقت ہم گلشن معمار کے علاقے میں کچھ مزدور کام کر رہے ہیں، تو یہاں بھی ان سے انشاءاللہ ہم کچھ پوچھتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ کس طرح سے محنت مشقت کا کام کر رہے ہیں۔ ماہ رمضان جو ہے وہ صبر و تقوی پیدا کرنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے، اور اس مہینے میں خاص جو ہے وہ ایک دینی مدنی ماحول قائم ہو جاتا ہے، اور ماہ رمضان کو نیکیوں کی فصل قرار دیا جاتا ہے، اور اس مہینے میں ہر مسلمان اپنے ایمان اور تقوی کے لحاظ سے جو ہے وہ حصہ پاتا ہے اور روحانی سکون حاصل کرتا ہے۔ ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ اس ماہ رمضان کو اللہ عز و جل کا مہینہ کہا جاتا ہے۔ تو جتنی بھی مشقت ہوگی، جتنی بھی آزمائش ہوگی، امتحان ہوگا، اور اس کے بعد جو نیکی کی جائے گی تو اس کا اجر یقیناً بہت زیادہ ہوگا۔ تو اس لیے چونکہ ہم اس وقت بالخصوص ماہ رمضان کے حوالے سے مسلمانوں سے ملاقات کر کے تو ان سے معلومات حاصل کر رہے ہیں، تو یہاں بھی کچھ مزدور ہیں جو پتھر اٹھا رہے ہیں، اور پتھر اٹھا کر یہ ریڑھی بھر کر جو ہے وہ لے کر جاتے ہیں۔ تو ماہ رمضان میں بھی ظاہر ہے یہ کام کریں گے، تو یہ ماہ رمضان میں کیسے کرتے ہوں گے، یا ماہ رمضان میں ان کا کیا انداز ہوگا، کیسے یہ کام کریں گے، تو ان سے کچھ معلومات حاصل کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسے ہیں آپ؟ کیا نام ہے آپ کا؟ عابد بھائی۔ آپ کا نام کیا بھائی؟ جی آزار خان بھائی۔ تو آپ یہ کیا بنا کیا رہے ہیں یہاں پر؟ یہ کچا کریں گے، یہ روڑی ڈالیں گے اس میں۔ ٹھیک ہے، یہ بہت سخت کام ہے، پھر بھی کر رہے ہیں روزی ہے۔ اچھا اسی طرح چلتا ہے کام ایسے چلتا ہے، ہلکا نہیں چلتا۔ گرمیوں میں تو چلے گا نا، یہ چلے گا، یہ گرمیوں میں مکان بنا رہا ہے۔ اس کو توڑنے کے بعد پھر کیا کریں گے؟ اس کے بعد کچا کریں گے، پھر بلاک لگے گا، 8 بجے آتے ہیں، 6 بجے تک۔ اور رمضان میں کیا ٹائمنگ ہوتی ہے آپ کی؟ 2 بجے تک۔ ہمارا بھی یہی کام ہے۔ رمضان میں کیا کیفیت ہوتی ہے؟ روزہ بھی سارے رکھتے ہیں، روزے مسلمان ہے، ہمارا فرض ہے روزے رکھنا، یہ تو کچھ نہیں ہے، جو ہے آگے ہے۔ آخرت کام آئے گی، کو بندہ رکھتا ہی نہیں ہے۔ آج کل دیکھ رہے ہو اونچی اونچی ماروں میں بیٹھے ہیں، پھلوٹے میں بیٹھے ہیں، ان کو تو روزوں کی گرتی ہی نہیں ہے۔ ہم پھر بھی اپنے ایمان میں پکے انشاءاللہ زندگی رہی روزے رکھتے آئے۔ ہر مسلمان کا فرض ہے روزہ۔ جی جی، روزہ بھی رکھنا ہے اور نماز بھی پڑھنی ہے، فرض نماز ہے۔ روزہ سال میں ہمیں 1 مہینہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، اس میں ہم نے روزے رکھنے ہیں، اور روزانہ نماز جو ہے وہ 5 وقت فرض ہے۔ جی جی، جو کوئی مسلمان بغیر عذر کے اور بغیر مرض کے، بلا مرض رمضان کا 1 روزہ اگر چھوڑ دیتا ہے تو سارے روزے مل کر اس 1 روزے کا جو ہے وہ کفارہ نہیں بن سکتے۔ تو 1 روزہ چھوڑ دینا یا چھوٹ جانا، یہ سمجھے کہ دنیا میں بھی، قبر میں بھی اور آخرت میں بھی بڑی پکڑ کا سبب بنتا ہے۔ تھوڑا سا دکھائیں، آپ کہاں ہیں؟ آپ کی ٹرالی کہاں ہے؟ ٹرالی لائیں آپ اپنی۔ کتنا وزن ہے اس کا؟ 22 کلو۔ ایک بلاک کا وزن کتنا ہے؟ 22 کلو ایک بلاک۔ ایک بلاک کا وزن 22 کلو؟ نہیں 22 تو 22 نہیں، 22 تو 5-6 کلو ہوگا۔ نہیں 22 کلو ہے یہ۔ 22 کلو ہے یہ؟ 22 کلو ہے۔ تو یہ اٹھا کے کہاں لے کے جاتے ہیں آپ؟ یہ 10 لے کر جاتے ہیں وہاں سامنے ایک ساتھ؟ ایک ساتھ۔ اس کے اوپر دوسرا رکھیں، ذرا دوسرا بلاک اس کے اوپر رکھیں۔ ایسے نہیں رکھتے۔ اچھا، کیسے رکھتے؟
یہ دو کافی ہے، دو کافی ہے، دو کافی ہے. نہیں اٹھائے جائیں، ہم اٹھائیں گے. اٹھائیں. اچھا اس کے اوپر اور کتنے رکھتے ہیں؟ لائن ہم 10 لے کر جاتے ہیں ایک ساتھ. ہاں پٹھی پہ. ذرا دکھائیں، 2-3 تو اٹھا کے ذرا دکھائیں. تو بکری ہیں 4 کی. یہ ایسے لے کر جاتے ہیں، رسی ہوتی ہے. اچھا رسی باندھتے ہیں اور پھر 10 بلاک آپ اٹھاتے ہیں آرام سے، اور روزے سے ہوتے ہیں. ہاں روزے. پیارے اور میٹھے اسلام بھائیو، یہ ایک بلاک جو ہے وہ 22 کلو کا بتایا جا رہا ہے، اور یہ 10 بلاک جو ہے وہ ہمارے یہ کیا نام ہے، عابد بھائی بتا رہے ہیں کہ یہ رسی کے ساتھ باندھ کے اٹھا کے لے کے جاتے ہیں، اور روزہ بھی ہوتا ہے ان کا. تو میں نے تو کوشش کی ہے کہ یہ ایک بلاک تو اٹھا سکتے ہیں، وہ بھی ایک وقت کے لیے، اور شاید 2 بلاک نہیں اٹھ سکتے، تو یہ 10 بلاک اٹھاتے ہیں اس طرح سے، اور روزہ بھی رکھتے ہیں. یہ اللہ عز و جل کی رحمت ہے، اور اللہ تعالیٰ ہمت طاقت بھی عطا فرماتا ہے روزہ دار کو جب وہ اللہ کی رضا کے لیے جو ہے وہ نیکی کرتا ہے. جو بھی مسلمان اللہ کی رضا کے لیے قدم بڑھاتا ہے نیکی کے لیے، تو اللہ تعالیٰ اس کی مدد فرماتا ہے. تو اللہ کرے کہ یہ ہم سب روزہ رکھنے میں کامیاب ہو جائیں. اور بھی دیکھتے ہیں، یہاں ٹرالی ہے. ہم نہیں چلا رہے، وہ بچہ چلا رہا ہے. اچھا یہ کتنی لے کے جاتے ہیں یہ سارا دن چلتا ہے. اچھا سارا دن. اس میں کتنے کلو ہوگا؟ 1 من ہے. 30 کلو ہوگا. 30 کتنے؟ 30 کلو. 30 کلو ہے یہ، اور یہ سارا دن اسی طرح سے اس کو سارا دن یہ کام کرتے رہنا ہے اس طرح سے. اب دیکھیں یہ آپ نے بتایا ہمیں، تو ہمارے اندر تو مجھے تو بہت احساس ہو رہا ہے کہ دیکھیں ہمارے لیے کتنی راحت ہوتی ہے. وہ دکاندار جو مسلمان ہیں دکان پہ بیٹھے ہیں، پنکھا چل رہا ہے، اور یہاں پنکھا بھی نہیں ہے، گرمی دھوپ بھی ہے. یہ تو صحیح ہے، بچوں کے لیے کام کرنا پڑتا ہے نا. کام بچوں کے لیے کر رہے ہیں، مگر روزہ اللہ کے لیے رکھا. روزہ اللہ کے لیے. نماز ہے، فرض ہے ہمارے پاس فرض ہے. نماز فرض ہے، روزے رکھنے ہیں، یہ سارے ہمارے فرض ہے. ماشاءاللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے. ہمارے کچھ مزدور اسلامی بھائی جنہوں نے جو ہے وہ ہمیں بتایا، ہم نے دیکھا ان کا سارا ایک نظام کہ یہ بلاک بھی اٹھاتے ہیں، اور یہ سریا بھی اٹھاتے ہیں، اور یہ اینٹیں اٹھا کر لے کر جاتے ہیں. تو یقیناً یہ اپنے بچوں کے لیے روزی کمانے کے لیے یہ سارا سلسلہ کر رہے ہوتے ہیں. جب مسلمان جو افطار کرتا ہے، افطار کا وقت آتا ہے، تو اس وقت کی افطار کی جو خوشی ہے وہ روایات میں آتا ہے انسان کی بہت بڑی خوشی ہوتی ہے. اس کو قلبی سکون ملتا ہے، اس کو روحانی سکون ملتا ہے. اور جو مسلمان جو ہے روزہ رکھتا ہوگا اس کو قیامت کے دن انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ملاقات کا، اللہ تعالیٰ سے کی بارگاہ میں حاضری کی جو شرف ملے گا روزہ رکھنے کی برکت سے، وہ بھی انشاءاللہ اس کے لیے دنیا میں باعث سکون اور اطمینان کا سبب بنتا ہے. تو ابھی انشاءاللہ اس کے بعد ہم کسی اور جگہ بھی آپ کو دکھاتے ہیں کہ ہمارا محنت کش مزدور طبقہ کس طرح سے جو ہے وہ روزہ رکھ کر اپنے آپ کو دھوپ میں، گرمی میں اللہ عز و جل کی عبادت کے لیے بھی پیش کرتا ہے، اور بچوں کے لیے رزق حلال کمانے کے لیے بھی کوشش کرتا ہے. 5 وقت کی نماز فرض ہے، نماز بھی پڑھتا ہے الحمدللہ. تو جہاں کی نعمتیں ملتی ہیں روزہ دار کو، جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے. روزہ داروں جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا خلد میں ہوگا تمہیں، خلد میں ہوگا تمہیں، یہ وعدہ رحمان ہے. آمد رمضان ہے، آمد رمضان ہے، آمد رمضان ہے. اس وقت ہم پیارے اور میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں یہاں ایک باڑا ہے جہاں پہ گائے اور بھینسیں ہیں. یہاں پہ دیکھتے ہیں ذرا کیا سلسلہ چل رہا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ کیا نام ہے آپ کا؟ اکرام بھائی. یہ آپ کا جو ہے دودھ وغیرہ نکالنے کی کیا ٹائمنگ وغیرہ کیا ہوتی ہے؟ یہ ہوتے 2 گھنٹے کا ٹائم. سر ہم یہ دودھ لوڈ کر کے لے جاتے ہیں، شہر میں سپلائی کرتے ہیں. 2 بندے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ. کرنا پڑتا ہے کام کا ٹائم. چارے کھلانے کی ٹائمنگ ہوتی ہے، تقریباً 1 بجے شروع ہو جاتے ہیں کام. 1 بجے سے لے کے 4 بجے تک کام کرتے ہیں. ہم خود بھی روزے رکھتے ہیں، اور جو بھی یہاں کی عوام ہوتی ہے ہمارا بالکل ان کا اعلان ہوتا ہے کہ آپ آگے ہمارے ساتھ روزہ بھی رکھو اور روزہ بھی کھولو. بس یہی ٹائمنگ ہوتی ہے رمضان میں. ہم ہی لوگوں نے کرنا ہوتا تھا. بالکل اس ٹائم فارغ ہونے 4 بجے ویلے ہو گئے. اچھا رکھا کے مسلمان اللہ معافی دے کیوں نہیں رکھے. روزے رکھنے پورے انشاءاللہ. یہ رمضان میں، بلکہ یہ تو پورے سال کا ہے، پھر رمضان میں خصوصاً یہ کام بڑھ جاتا ہے. ہم کو بھی مرنا ہے، ہم بھی گنہگار ہیں.
हम इसीलिए ये सारा कुछ करते हैं कि हमारे कोई बख्शिश हो जाए। बस भाई ये क्या लेके जा रहे हो उठा के? तूड़ी। इसको क्या करते हैं आप तूड़ी को? जानवरों को। तो इसमें मुश्किल से मुश्किल क्या काम है? मुश्किल मुझे सिर्फ चाहिए काम होता है, चारा वगैरह जो होता है वो नहीं, वो थोड़ा आसान होता है। रमजान शरीफ का महीना बरकतों का महीना है, हम तो उनको तरकीब देते हैं कि भाई ये सारे काम जो इधर के हैं, ये दोनों दौलत सब कुछ इधर की है, कुछ आखिरत के लिए करो। तो आप लोग सहरी इफ्तारी कहाँ करते हैं? रास्ते में, रोड पर? रास्ते में चलते हुए रोजे हम रखते हैं। रोजे भी रखते हैं और रोजे नहीं भी रखते हैं, मगर यही है कि हम तो उनको तरकीब देते हैं कि भाई रोजा रखवाएं, खुला अल्लाह ही खुलवाता है। रोजा रखने वाले के लिए बड़ी बड़ी प्यारी रिवायत मिलती हैं, अल्लाह ताला उससे राजी होता है। रोजा जो है जहन्नम में जाने से बचाएगा और दाखिले जन्नत कराएगा इंशाल्लाह। अपने बाड़े के ऊपर जो है वहाँ पे राज बनी हुई है, वहाँ पे माशाल्लाह रोजे जो है रखवाते हैं, रोजा जो है लोगों को इफ्तार कराते हैं। फिर अभी इंशाल्लाह ताला बाड़े के ऊपर ही पढ़ाते हैं। एक महीने के अंदर लालकाने से एक जो है मौलवी साहब मंगाते हैं, जो हमारा इस्लामी भाई है अहले सुन्नत का, माशाल्लाह 30 ही रोजे जो है ऊपर तरावी इंशाल्लाह होती है। तो जो भूख प्यास बर्दाश्त करते हैं उनको जन्नत के दरवाजे पर जो है सिराब किया जाएगा, ऐसा मशरूब पिलाया जाएगा रोजादारों को, उनको फिर कभी प्यास नहीं लगेगी। और इस्लामिया से भी आपकी मुलाकात कराते हैं इंशाल्लाह। या इलाही तू मदीने में कभी रमज़ान दिखा, या इलाही तू मदीने में कभी रमज़ान दिखा, मुद्दतों से दिल में ये अत्तार के अरमान है, आमदे रमज़ान है, आमदे रमज़ान। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप बताएं क्या काम कर रहे हैं? आप करते हैं? ट्रक चला रहा है। ट्रक चलाते हैं? ट्रक चलाते हैं, ड्राइवर है। मजदूरी लेती मेथी ब्लॉक चलाएगा। हम इस तरह करेगा, रोजा रखता है, मजदूरी करता है। हम रेती ब्लॉक चलाएगा, रमजान नहीं कवर कर दे, रोजा पकड़ रहे हैं। रमजान में भी मजदूरी करता है, रमजान भी पकड़ता है, रोजा भी पकड़ता है, मगर मजदूरी भी करता है। आप भी खान भाई? उर्दू समझता नहीं आ रहा, उर्दू समझता नहीं आ रहा, उर्दू नहीं है, उर्दू निश्ता। रमजान में होता है, रोजे से पहले बंद कर दिया जाता है। अच्छा, शॉप, बाकी नमाजें वगैरह ये वो दी जाती है। अपना कारोबारी गाड़ी है मेरा जी, एक ड्राइवर और एक कंडक्टर। सहरी इफ्तारी का इंतजाम भी करते हैं? जी बिल्कुल करते हैं। जो रोजा रखेगा ना उसके लिए आखिरत जो है वो आसान हो जाएगी। क्या करें, काम तो करना ही है ना, रोजा भी रखना है। बिल्कुल 100%। रोजा फर्ज है हर हालत में, नमाज फर्ज है, हर हालत में फर्ज है। मैं तो काम छोड़ के भाग के चला तो मैं नमाज पढ़ने नहीं जा रहा। रोजे में एक ट्रिप लगता है और बाकी दो ट्रिप लगाते हैं ड्राइवर, क्योंकि रोजे में मैं कहता हूँ कि इनको थोड़ी सहूलत होगी, इसीलिए ताकि ये नमाज भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी पढ़ रहे हैं, और रोजे में तो फिर और भी कोशिश कर रहे हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ड्राइवर भी और कंडक्टर भी। प्यारे और मीठे मीठे इस्लामी भाइयों, हमने मुख्तलिफ मेहनत कश अफराद से मुलाकात की। इसमें वो लोग जो मेहनत और मजदूरी करते हैं, गारा उठाते हैं और छत पर लेकर जाते हैं, और फिर जो है वो कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, वो गवाले जो दूध वगैरह और भैंसों को चारा वगैरह भी पहुंचाते हैं दिन भर। इसी तरह मजदूर दीगर तबका है, इनसे भी मुलाकात हुई। तो यकीनन अल्लाह ताला की रहमतें लेकर आता है रमजान। और दावत इस्लामी के अमीर अहले सुन्नत मौलाना इलियास अत्तार साहब कादरी मद्दाजुल आली पूरा साल हमें ये दुआ पढ़ के बताते और सुनाते रहते हैं कि अल्लाह हमें आफियत और सेहत के साथ रमजान से मिला दे। तो खुश नसीब हैं वो मुसलमान के जो रमजान का रोजा रखकर अपनी आखिरत को संवारते हैं, क्योंकि रवायत में आता है कि जो कोई मुसलमान रमजान में दिन में रोजा रखता है, रात को इबादत करता है, तो अल्लाह ताला उसके लिए जन्नत के दरवाजे खोल देता है। आमीन बिजाहिन नबील अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद।